कॉम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद एहसन तारिक है। मैं एक न्यूरो साइकेट्रिस्ट और बिहेवियरल थेरेपिस्ट हूँ। आज हम रूम नंबर 13 DHQ हॉस्पिटल चिन्योट से, जहाँ मैं एज हेड साइकेट्री डिपार्टमेंट DHQ चिन्योट काम कर रहा हूँ, आपसे बात करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। जी हाँ, AI एक ऐसी न्यूअर फील्ड है जो हमारी ज़िंदगियों को इस हद तक मुतासर करेगी कि शायद हम टोटली इसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाएं। जैसे न्यूज़ में हम सब लोग ये सुन चुके हैं कि रोबोट्स जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं और टीचिंग के फ़राइज़ भी सर अंजाम दे रहे हैं। लाइकवाइज हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर भी इनकी इन्वॉल्वमेंट स्टार्ट हो चुकी है। तो बीइंग MPhil न्यूरो साइंसेज, हम सारे रिसर्च के स्टूडेंट्स इस चीज़ को समझ सकते हैं कि बेसिकली ये रिसर्च के रूल्स हैं जो हमारे दिमाग को बेहतर तरीके से काम करने के लिए मशीन्स, कंप्यूटर्स के अंदर फिट किए गए हैं। ये एक अलहदा बहस है कि आया ये इंसानी दिमाग को रिप्लेस कर पाएंगे, बेहतर कर पाएंगे, या इनका कोई नुकसान होगा। जिस तरह आज से 50 साल पहले जब मशीन्स दुनिया में आईं, तब भी ये बहस शुरू हुई कि लोगों ने एयरप्लेन्स को शैतानी चरखे और इस तरह के नाम लिए। इन द एंड अब आफ्टर 50 to 100 years ऑफ रिसर्च, प्रैक्टिकली फील्ड रिसर्च, हम इस नतीजे पर पहुँचे कि इन मशीनों ने हमारी एवरेज लाइफ जो 70, 80, 90 ईयर्स थी वो 50, 55 और 60 ईयर्स कर दी। इसी तरह अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से इन द लॉन्ग रन हमें फ़ायदा होता है, या फिर हॉलीवुड मूवीज़ की तरह जहाँ पे लैब्स के अंदर कोई वायरस डिस्कवर होता है और गलत हाथों में चला जाता है और पूरी दुनिया को उसके नुकसान होते हैं। ये चीज़ टाइम ही, रिसर्च ही साबित कर सकेगी कि ये कितने हमारे लिए फ़ायदा मंद रहे या नुकसानदेह रहे। लेकिन इंसानी नफ्सियात को इनसे डील करना पड़ेगा और हम इनके रूल्स को समझ के अपनी ज़िंदगी को भी बेहतर बना सकते हैं, जो बेसिकली हमारा आज का टॉपिक है। सबसे पहले AI के अंदर हम देखें तो प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग होती है। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का मतलब है कि हमारे मकसद का काम, मकसद की बात हमारे वर्क प्लेस पर, हमारी डेली रूटीन रेगुलर लाइफ में हम सिर्फ उसी के ऊपर फोकस करते हैं और जो चीज़ अगला बंदा सुनना चाहता है या जो उसके फ़ायदे की बात है हम वही करें ताकि हमें ज़्यादा फ़ायदा हो सके। दूसरे नंबर के ऊपर इसमें है पर्सनल ब्रांडिंग के पावर। पर्सनल ब्रांडिंग हम खुद भी अपनी ज़िंदगियों में देख चुके हैं कि अगर आप हक पे, सच पे, या आपका कोई विलन का रोल भी है, अगर उसके अंदर आपका एक ब्रांड है, आप एक चीज़ को, आप पायदार हैं, एक चीज़ के ऊपर स्टैंड लेते हैं, तो आप ज़्यादा कामयाब हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी इस चीज़ को मद्देनज़र रखा गया है, पर्सनल ब्रांडिंग को। हमने ये सीखना होगा कि हम जो भी काम करें हम उसके लिए अट्रैक्टिव लोगोस, जो आजकल के ज़माने में टेक्नोलॉजी चल रही है, सोशल मीडिया चल रहा है, तो हम उसके लिहाज से अप टू डेट रहें। ये चीज़ हमें जाननी होगी AI को डील करने के लिए, और इससे हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतर भी बना सकते हैं। तीसरे नंबर के ऊपर जो चीज़ है वो है डेटा प्रोसेसिंग, कि डेटा को स्टोरी टेलिंग फॉर्म्स में बताना और उसकी विजुअलाइजेशन एक इस तरह के तरीके से हम चीज़ों से सीखें कि हमें आने वाली ज़िंदगी में फ़ायदा हो सके। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ये कंप्यूटर्स या रोबोट्स ज़िंदगियों में आने वाले, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाले वाक़यात से इस तरह से डेटा प्रोसेस करते हैं कि दोबारा उसे स्टोरी टेलिंग या विजुअलाइज्ड फॉर्म के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, जो हमारे दिमाग और हमारी ज़िंदगी के अंदर बेहतरी लाने के लिए ज़्यादा मौसर तरीका साबित होता है। चौथे नंबर के ऊपर है क्रिएटिव थिंकिंग। अगर AI के साथ ह्यूमन ब्रेन की क्रिएटिव थिंकिंग मिक्स हो जाए
تو شاید ہم لوگ زندگی کو مزید مؤثر اور آسان بنا سکیں۔ کریٹیو تھنکنگ بیسیکلی ایک ہیومن برین کی کوالٹی ہے جس کو روبوٹس اور کمپیوٹرز کے اندر اے آئی کے تھرو جو بھی ہم نے زندگی میں پہلے سے پرسیو کیا ہوتا ہے، دیکھا ہوتا ہے، اس کی بیس کے اوپر نئے آئیڈیاز، نئے راستے، نئی سمت جو ہم سمجھ سکیں، جو ہمیں زندگی میں بہتر کر سکیں، جس سے ہم امپرومنٹ لا سکیں۔ 5ویں نمبر کے اوپر ہے بزنس اسٹریٹجیز اور ان کی امپلیمنٹیشن۔ کس طریقے سے ہم چیزوں کو سمجھ کے بہتر بزنس آئیڈیاز آج کل کی ٹیکنالوجی کے لحاظ سے اپنے سوشل میڈیا اور اپنے ان چیزوں کے اوپر ان کو کیسے ہم جو ہے وہ لگا سکتے ہیں اور زیادہ آڈینس اور زیادہ لوگوں تک اپنی بنائی ہوئی چیز، اپنی پروڈکٹ، اپنی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں۔ 6 نمبر کے اوپر ہے پروجیکٹ مینجمنٹ۔ یہ چیز شاید ہمارے آفسز کے اندر سے مینیجرز کو ٹوٹل ختم کر دے، کیونکہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس چیزوں کو، لوگوں کو بہتر طریقے سے فائدہ دینے اور ان کے پوائنٹ آف ویوز اور ان کی طاقت کے مطابق کام دینے اور سمجھتے ہوئے کہ یہ کیسے ان سے بہتر اور اچھا فائدہ لیا جا سکتا ہے۔ تو اب یہ ٹائم ثابت کرے گا کہ آیا پروجیکٹ مینجمنٹ کے اندر اے آئی بہتر رہتے ہیں یا ہیومن برینس، لیکن ہم اس چیز سے سیکھ سکتے ہیں اپنی زندگی کے اندر بینگ مینیجر کہ ہمیں ایک بندے کیا پوٹینشل، اس کی طاقت دیکھتے ہوئے اس کے مطابق اس کو رول دینا ہے اور وہ رول کتنا اچھا کرتا ہے کمپلیٹ، اس لحاظ سے ہم نے اسے ریوارڈ دینا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ہے NLP، اس کے اندر ہے لینگویج پروسیسنگ۔ اب لینگویج پروسیسنگز جو ہیں، نیچرل لینگویج پروسیسنگ، یہ ایک ہمیں سائٹ کے اندر بھی سمجھایا جاتا ہے۔ سلینگ ورڈز ہوتے ہیں ہر خطے کے، ہر جگہ کے، اور لوگوں کی زبان، بات کو سمجھنا اور سمجھانا ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ انہی جیسچرز کا، ان کا مطلب ہمارے ورڈ سے ڈیفرنٹ نکل سکتا ہے۔ کوئی ایک لفظ کسی اور طریقے سے بولا جائے، اس کا مطلب کچھ اور ہے، اور وہی لفظ یا سنٹینس کسی اور طریقے سے بولا جائے تو اس کا مطلب کچھ اور ہے۔ ان لینگویجز کو پروسیس کرنا، اگلے بندے کی بات چیت کے لحاظ سے اس کے فیشیل جیسچرز اور ایکسپریشنز کو نوٹ کر کے اپنے اور اس کے مقصد کی بات سمجھنا اور دونوں کو فائدہ پہنچانا، ان روبوٹس آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اندر رکھا گیا ہے، جس سے ہمیں ڈیل بھی کرنا پڑے گا اور ان سے سیکھ کے ہم اپنی زندگی کو بہتر بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کیوریوسٹی اینڈ کنٹینیوس لرننگ۔ بینگ ریسرچ اسٹوڈنٹ ہم سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ نویلٹی سیکنگ کے اندر کیوریس رہنا، لگاتار اچھی چیزوں کا اور بہتری کی طرف مائل رہنا اور لگاتار ان کی کھوج اور تلاش میں رہنا انسانی زندگی کو زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے۔ اور کیوریوسٹی کے علاوہ کنٹینیوس لرننگ، لگاتار نئی آنے والی ریسرچز کو اپنی زندگی پر امپلیمنٹ کرنا اور ان سے بہتر انڈرسٹینڈنگ لے کے آنا۔ اور 9th اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہمیں آج کل کے زمانے کے لحاظ سے اپ ٹو ڈیٹ رکھ سکے گی اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو سمجھنے اور اپنی زندگی کے مطابق اس کو ڈھالنے میں زیادہ فائدہ مند ہوگی، وہ ہوگی ہماری انٹویٹیو انڈرسٹینڈنگ، ہماری اپنی جانچ پڑتال، کسی بھی معاملے، کسی بھی پرابلم کو سولو کرنے، اس کو سمجھنے، اس کی بیٹر انڈرسٹینڈنگ لے کے آنے، تبھی ہم اس کو بیٹر سولو کر سکیں گے۔ تو یہ ٹوٹل 9 ایسی چیزیں ہیں جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس AI کے روبوٹس اور کمپیوٹرز کے اندر ریسرچ کی بیس کے اوپر فٹ کی گئی ہیں اور ان کی مینیپولیشن سے وہ ہمارے سے بہتر سمجھے جا رہے ہیں کہ کام کریں گے۔ تو ہیومن برین بھی ان سے یہ چیزیں سیکھ سکتا ہے، کم از کم اس حد تک، کیونکہ وی نیڈ ٹو ڈیل ود دیم ان ریسنٹ فیوچر۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔